नाजरीन, ये तो सब दुनिया वालों को पता है कि इस्लाम एक ऐसा सच्चा दीन है जो हर तबके के लिए रियायत और एहतराम का कायल है। इसकी ज़रूरियात, मुनाफे और नुकसान सब पे नज़र रखते हुए कानून बनाया जिसमें किसी का भी नुकसान ना हो। और इन तबकों में एक तबका औरत है जो आजकल किसी भी नाम से जलील किया जाता है, कभी आज़ादी के नाम पर, कभी हुकूक की बराबरी के नाम पर, तो कभी आशिकी और माशिकी के नाम पर, जो चंद दिन बाद आने वाला है वैलेंटाइंस डे के नाम पर। मगरबी तहजीब के बारे में तो हम बात नहीं करते, बात हमारे अपने माशरे का है जो हर साल इस दिन जिनाकारी और बदफीली का एक बाजार गर्म हो जाता है। अब इस्लाम कानून तो है ही नहीं कि उनको लगाम दे और इस्लामी हद को जारी कर दे ताकि औरों के लिए इबरत हो। ये नासूर हमारे माशरे में कैसे फैला और क्यों फैला और इसे कितना नुकसान दरपेश होती है, तो ये हमारे काबिल गौर और फिक्र है। خالد في البر كان ليس حق في البحار كان حوتا بربروسا إننا الأبطال لا نحن الرؤوسا إننا للمجد أرخصنا النفوسا मगरबी तहजीब ने बहुत से बेहुदा रसूम व रिवाज को जन्म दिया और बद तहजीबी और बद किरदारी के नए नए तरीक़ों को ईजाद किया जिसके लपेट में इस वक्त पूरी दुनिया है और बतौर ख़ास मुस्लिम माशरा इसकी फितने सामानियों का शिकार होता जा रहा है। मुख्तलिफ अनवानात से दिनों को मनाने और इसमें रंग रेलियाँ रचाने के कल्चर को फ़रूग देना शुरू किया और इसकी आड़ में बहुत से खुराफात, वाहियात और बद अखलाक़ी व बेहयाई को पिलाने लगे। चनानची इन्हीं में एक 14 फरवरी की तारीख़ है जिसको यौम आशुकान या यौम मोहब्बत या वैलेंटाइंस डे के नाम से मनाया जाता है और तमाम अखलाकी हुदूद को पामाल किया जाता है। बेहयाई और बेशर्मी का मुजाहिरा होता है और तहजीब व शराफत के खिलाफ कामों को अंजाम दिया जाता है। नाजायज तौर पर इजहार मोहब्बत के लिए इस दिन का खास अहतमाम किया जाता है। चंद साल कबल ये लानत इस दर्जे हमारे माशरे में आम नहीं थी, लेकिन अब रफ्तार रफ्तार नौजवान तबका इसका गैर मामूली अहतमाम करने लगा है। कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में ज़ेर तालीम तलबा और तालिबात में दिलचस्पी बढ़ती जा रही है और गोया कि ये दिन उनके लिए दिगर तमाम दिनों से ज़्यादा अहमियत का हामिल बन गया, क्योंकि इस दिन वो अपनी आरज़ू की तकमील और अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं और गैर शरई व गैर अखलाकी तौर पर मोहब्बत का राग लाभ सकते हैं, जबकि शरई और गैर अखलाकी नेज़ माशरती एतबार से इसके बहुत सारे खराबियाँ और मफासद है। लेकिन इन तमाम को बालाए ताक रख कर जोश जुनून और दीवानगी में इस दिन को मनाने के फिक्रों में इजाफा ही होता जा रहा है। आइए दोस्तों इसकी हकीकत और तारीख को जानते हैं ताकि इस लानत से मुस्लिम नौजवानों को बचाया जा सके। दोस्तों आपको बता दें कि वैलेंटाइन डे की हकीकत क्या है और ये कब से शुरू हुआ। तो दोस्तों वैलेंटाइन डे के बारे में बहुत से अकवाल है। इसके इब्तिदा के लिए कई एक वाकयात को मंसूब किया जाता है, जिनमें एक वाकया ये भी है कि 17वीं सदी ईस्वी में रूम में वैलेंटाइन नाम का एक पादरी एक राहिबा की मोहब्बत में मुबतला हो गया। चूँकि ईसाइत में राहिबों और राहिबात के लिए निकाह ममनू था, इसलिए एक दिन वैलेंटाइन ने अपनी माशूका की तशफ़ी के लिए उससे बताया गया कि उससे ख्वाब में ये बताया गया है कि 14 फरवरी का दिन ऐसा दिन है कि उसमें अगर कोई राहिब या राहिबा जिस्मानी ताल्लुकात भी कायम कर ले तो उससे गुनाह नहीं समझा जाएगा। राहिबा ने उस पर यकीन कर लिया और दोनों सब कुछ कर गुजरे। कलीसा की रिवायत की यूं दजिया उड़ाने पर उनका हशर वही हुआ जो अमूमन हुआ करता है, यानी उन दोनों को कत्ल कर दिया गया। कुछ अरसे बाद चंद लोगों ने उन्हें मोहब्बत का शहीद जानकर अकीदत का इजहार किया, उनकी याद में ये दिन मनाना शुरू कर दिया। बास के नज़दीक ये वो दिन है जब सेंट वैलेंटाइन ने रोज़ा रखा था और लोगों ने उससे मोहब्बत का देवता मानकर ये दिन उसी के नाम कर दिया। कई शिरकी अकायद के हामिल लोग उससे यूनानी कोपेट यानी मोहब्बत का देवता और वेंस यानी हुस्न की देवी से मौसूम करते हैं। ये लोग कोपेट को वैलेंटाइन डे का मरकजी किरदार कहते हैं जो अपनी मोहब्बत के जहर बुझे तीर नौजवान दिलों पर चलाकर उन्हें घायल करता था। तारीखी शवाहिद के मुताबिक वैलेंटाइन के आगाज़ के आसार कदीम रोमन तहजीब के उरूज के ज़माने से चले आ रहे हैं और बाज़ ने इंसाइक्लोपीडिया बर्टानिका के हवाले से ये भी लिखा है कि सेंट वैलेंटाइन डे को आजकल जिस तरह आशिकों के त्यौहार के तौर पर मनाया जा रहा है या वैलेंटाइन कार्ड भेजने की जो नई रिवायत चल पड़ी है, इसका सेंट से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक या तो रोमियो के देवता लो परकालिया के हवाले से 15 फरवरी को मनाए जाने वाले त्यौहार बार आवरी या परिंदों के अय्याम इख्तलात से है। वाकिया बहरहाल जो भी हो दोस्तों और जिस मकसद के लिए भी हो इसका आगाज किया गया हो, लेकिन आज इस रस्म में बद ने एक तूफान में बेहयाई बरपा कर दिया है। इफ़त व असमत की आजमत और रिश्ते निकाह के तकद्दस को पामाल कर दिया और नौजवान लड़कों और लड़कियों में आज़ादी और बेबाकी को पैदा कर दिया है।
معاشرہ کو پراگندہ کرنے اور حیا و اخلاق کی تعلیمات کی دجیہ اڑانے کی اور جنسی بے راہ روی کو فروغ دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ برسر عام اظہار محبت کی نتنئے طریقوں کے ذریعے شرم و حیا، ادب و شرافت کو ختم کر ڈالا۔ اس کی وجہ سے جو نہایت شرمناک واقعات رونما ہو رہے ہیں اور تعلیم گاہوں اور جامعات میں جس قسم کی بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے، اس کے لیے بعض قلمکاروں نے مستقل کتابیں لکھے ہیں تاکہ اس بےہودگی سے نوجوان نسل کو روکا جا سکے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں ویلنٹائن ڈے کی تباہ کاریاں کے بارے میں۔ ویلنٹائن ڈے نے پاکیزہ معاشرے کو بڑی بے دردی کے ساتھ بد امن اور داغدار کیا ہے، اخلاقی قدروں کو تہس نہس کیا ہے، رشتوں، تعلقات اور احترام انسانیت تمام چیزوں کو پامال کیا ہے۔ لال گلاب اور سرخ رنگ اس کی خاص علامت ہے۔ پھول کی تقسیم اور اس موقع پر ویلنٹائن کارڈ کا تبادلہ بھی اظہار محبت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ بڑے پیمانے پر اس کی تجارت ہوتی ہے اور ہوس پرست اس کو منہ بولے دام میں خریدتے ہیں۔ منچلوں کے لیے ایک مستقل تفریح کا سامان بن گیا۔ ویلنٹائن کی جھوٹی محبت کا انجام کیا ہوتا ہے، اس کو مختصر جملوں میں ہم بیان کرتے ہیں۔ نمبر ایک، عشق کا بوت نفرت میں بدل گیا۔ نمبر دو، محبت کی شادی کا دردناک انجام۔ نمبر تین، خاون کے ہاتھوں محبوبہ کا قتل۔ نمبر چار، عشق کی خاطر بہن نے بھائی کا قتل کر دیا۔ نمبر پانچ، محبوب سمیت حوالت میں بند۔ نمبر چھ، محبت کی ناکامی پر دو بھائیوں نے خودکشی کر لی۔ نمبر سات، محبت کی ناکامی۔ نمبر آٹھ، نوجوان ٹرین کے آگے کود گیا۔ نمبر نو، جسم کی دو ٹکڑے۔ ناکام عاشق نے لڑکی کو والدین، چچا اور ایک بچی سمیت قتل کر ڈالا۔ دوستو، یہ وہ اخباری سرخیاں ہیں جو نام نہاد محبت کی بنا پر معاشرتی علامیہ بنے اور آئے روز اخبارات کی زینت بنتی جا رہی ہے۔ ناظرین محترم، یہ وہ تل حقائق اور ویلنٹائن ڈے کی تباہ کاریوں کی ایک مختصر رداد ہے، جس سے صاف اندازہ ہوتا ہے کہ ویلنٹائن ڈے کے عنوان سے پوری دنیا میں کیا تباہی مچائی جاتی ہے اور کس طرح ایمان و اخلاق سے کھیلا جاتا ہے۔ معاشرے کو بے حیا بنانے اور نوجوان میں بے غیرتی اور بے حیائی کو فروغ دینے میں اس دن کی کیا تباہیاں ہے۔ اس حقیقت سے کسی عقلمند اور سلیم المزاج انسان کو انکار نہیں ہو سکتا کہ اس وقت پوری دنیا میں بے حیائی کو پلانے اور بدکاری کو عام کرنے کی منصوبہ بند کوششیں ہو رہی ہے۔ نوجوانوں کو بے راہ کرنے اور بالخصوص مسلم نوجوانوں سے جذبہ ایمانی کو کرچنے اور حیا و اخلاق کے جوہر سے محروم کر دینے کی یہ دن اور اس طرح کی بہت سے حربے اسلام دشمنی طاقتیں استعمال کر رہی ہے۔ امت مسلمہ کے نوجوان کو ان تمام لغویات اور واہیات قسم کی چیزوں سے بچنا ضروری ہے اور معاشرہ کو پاکیزہ بنانے اور اخلاق و کردار کو پروان چڑھانے کے لیے اس طرح کی بے حیائی کو فروغ دینے والے دنوں کا بائیکاٹ کرنا ضروری ہے اور اس کے بالمقابل اسلام کی حیا کی پاکیزہ تعلیمات کو عام کرنے، اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹی کے ماحول میں بالخصوص نوجوان اپنے احباب اور دوستوں میں بڑے اہتمام کے ساتھ اس دن کو بے حیائی کا دن اور بے حیائی کو عام کرنے کی ترغیب دینے کا دن بتانے کی کوشش کرے۔ ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے جو کسی بھی اعتبار سے معاشرہ میں بے حیائی کے پھیلنے کا ذریعہ بنے اور دنیا والوں کو اسلام کی بلند ترین تعلیمات کا خوبصورت نمونہ پیش کرنے والے بنے۔ ناظرین گرام، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے اس ویڈیو کو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے لائک کریں، اور اگر آپ پہلے بار ہمارے چینل پہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم اس طرح کے فیکٹ آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ تو ایک اور ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔